केज में है, आपके एब्डोमिन और शिकम में है और आपकी उम्र तकरीबन आप रिटायर्ड हो गया, 60 से ऊपर है, आपको कुछ पता नहीं है कि आपका जिगर कैसा है, आपका लिवर कैसा है, आपका हार्ट कैसा है, आपकी इंटेस्टाइन। आपने ज़िंदगी में एक दफ़ा भी अपनी अंतड़ियों को, जिगर को, हार्ट को देखा ही नहीं है। सारी दुनिया तो आप फिर रहे हैं। सो यू आर सो इग्नोरेंट ऑफ योर सेल्फ। तुम अपने से कितने नाबलद और जाहिल हो। हैरत की बात है, आपका कल्ब, आपका जिगर, आपके गुर्दे, आपके इंटेस्टाइन्स, आपकी अंतड़ियाँ आपने देखा ही नहीं। अजीब बात है, शीशा ना होता तो आदमी अपनी पुश्त को भी ना देख सकता, अपनी गुद्दी को भी ना देख सकता। हमारी इग्नोरेंस का, हमारी जहालत का बेटा क्या हाल है। और देखो सामने देख रहा हूँ ना, इधर देख सकता हूँ ना ये नज़र आ रहा है, इधर देखता हूँ तो यहाँ से गाफिल हो जाता हूँ, इधर देखता हूँ तो इधर, सामने देखता हूँ तो पीछे तो वैसे ही गाफिल होता हूँ, पीछे तो आंखें होती नहीं। इस सारा निज़ाम कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाया है। तो मेरी पहला पैराग्राफ पता क्या है कि बेटा अपनी तख्लीक पर गौर करो और अपने रब को तलाश करो। यहाँ रब से मुराद क्या होगी? द क्रिएटर, खालिक को तलाश करो, अपने रब को तलाश करो। बेटा तफक्कुर की आदत डालो, अपनी सोच को ना सीधा करो। मैं एक डेंटिस्ट के पास गया जी, और आप मेरे साथ थे। आपको बड़ी ये भी मज़े की बात है। तो ना वहाँ पर ना एक इश्तिहार पढ़े हुए थे, ये जो दांत टेढ़े हो जाते हैं ना, टेढ़े हो जाते हैं ना दांत, तो उसमें ना फिर ब्रेस लगा देते हैं, उसको कहते हैं एलाइनर। अच्छा यकीन जानिएगा, हर बंदे को ना अपनी अक्ल और समझ के मुताबिक। अब एक आर्किटेक्ट कहते हैं मारे, मैं जब डिफेंस में दाखिल होता मैं कोठियां ही तकदा रहना कि एदी च फॉल्ट है, एदी च कमाल है, तो मैं उन जो जिसका फील होता है उसको दे। वो आपको मशहूर वाक़या पता है कि वो एक संगतरे बेच रहा था, तो उसने कहा चंगे संगतरे, चंगे संगतरे। तो एक बुज़ुर्ग थे, उनके ऊपर बड़ा असर हुआ और उनको रोने लग पड़े। उनके जी मैं तो चंगे संगतरे ही कह रहे हैं। अब उनको पता क्या लग रहा था, चंगिया दे संग जड़े लड़े वो तर गए। चंगे संगतरे ना कि जड़े चंगिया दे संग लग गए, चंगे संग तर गए। अच्छा मैं भी ना एक तालिब इल्म हूँ तज़किया नफ्स का, तो हजरत वहाँ पर लिखा हुआ था टूथ एलाइनर, मैं तकदा ही रह गया। एलाइनर, मैं क्या सारियां दी अलाइनमेंट खराब हुई है, टूथा दी नहीं हुई सारे। बेटा बुरा तो नहीं मानोगे, मेरी तुहाड़ी सारे दी अलाइनमेंट ही खराब हुई। मैंने उसको लेके ना जेब में डाल लिया, फिर मैंने उसको साथ रख लिया। आज सुबह उसमें जो ख्वातीन की तस्वीरें थी, तस्वीरें थी, वो काट के मैंने कहा देखो एलाइनर, एलाइनर क्या स्पेलिंग है, ALIGNER, एलाइनर। जो एलाइनर का मतलब पता है क्या बेटा? एलाइनर कि वो शेख कि जो अलाइनमेंट ठीक करता है। और अलाइनमेंट क्या है बेटा? सिरातुल मुस्तकीम, इहदिना सिरातुल मुस्तकीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, सही मानों में सही अलाइनमेंट कौन करते थे? वो करते थे। साड़ी अलाइनमेंट ही खराब हुई हुई है। देखो बेटा मैं तुहानू दसा, ये औरत पर्दे के लिए थी, मर्द में सबर था। जदों मर्द कुड़ियां नू तकदा ते ओदी अलाइनमेंट खराब हो गई होंदी है, ते अजकल दी कुड़ियां दी भी अलाइनमेंट खराब हो गई है। बेटा जदों तुसां अपने अब्बा जी दे नाल सख्ती नाल गल करते हो ना, ते प्यारे तुहाडे दिमाग दी अलाइनमेंट खराब हुई हुई है।
بیٹا اے الائنمنٹ صرف کون کرتے ہیں؟ دسو تے خدا دے واسطے دسو کون الائنمنٹ کرتا ہے؟ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ آج انہوں نے ایک نظم پڑھی گئی کہ آپ انسان کو انسانیت سکھانے کے لیے آئے، انسان کو انسان بنانے کے لیے آئے۔ بیٹا اینا سپ دے اندر زہر ہوندا سی، وہ بندیاں نو ڈنگدا سی۔ انسانوں کے اندر زہر نہیں ہوتا کہ جو بندوں کو ڈنگے۔ آج آپ دیکھیں یورپ میں دیکھیں کس طریقے سے انسان کے اندر پوائزن انجیکٹ کرتا ہے، کتنے ایک دوسرے کے ساتھ جذبات۔ ایک مرض بتاؤں آپ فوراً سمجھ جائیں گے۔ کمپیریزن، تقابل، تیرے پاس یہ میرے پاس یہ، تیرے پاس یہ میرے پاس میں۔ اور عورتوں کا تقابل حیران کن۔ بڑھیاں نو تے کسی دے گھر جان ہی نہیں دینا چاہیے تھا۔ جڑے نیک لوگ نے نا انہوں نے چاہیے کہ بڑھیاں نو کسی دے گھر نہ بھیجن۔ اوئے اتھے میں گیا تو اس کڑی دے ہاتھ تے اے موبائل جی تے ابا جی تسی مینوں اے موبائل لے کے دتا ہے۔ وہ جی تے جتی اینی کمال دے سی تے تسی تے میرے نال سلوک ہی چنگا نہیں کر دے۔ اسی جو کمپیریزن ہے انسان کو تباہ کر دیتا ہے۔ اور بیٹا اس کے بعد انسان کے اندر ناشکری شروع ہو جاتی ہے، اور اس ناشکری کے بعد انسان کے اعتبار پہ تلخی شروع ہو جاتی ہے، اور تلخی کے بعد اس کے اندر تکبر آنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہ تکبر اس کی شخصیت کو ختم کر دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کا علاج کرتے ہیں۔ قناعت سکھلانے آئے تھے، بندے کو بندہ بنانے آئے تھے۔ نفرتیں، اس زمانے میں نفرتیں کتنی تھی۔ کسی کا گھوڑا اگر پانی پی رہا تھا تو کسی نے ساتھ اس کو کر دیا تو وہیں لڑائیاں شروع ہو جاتی تھی۔ تکبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سچ پوچھئے پہلی بات کیا ہے؟ انسان کو انسان بنانے آئے تھے۔ تو بیٹا درندے بھی تو ہیں نا، چوپائے بھی تو ہیں نا، تو آپ کو اشرف المخلوقات کہا، ساری مخلوقات سے اشرف۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، آپ کی بیسٹ فارمیشن ہے، آپ کی کمپوزیشن دا بیسٹ ہے، بہترین قوام آپ کو دیا گیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے دست قدرت سے بنایا ہے، تو آپ درندہ بن جائیں، آپ کے اندر دوسروں کے لیے نفرت جذب ہو، آپ کسی کی خوشحالی کو نہ دیکھنا چاہتے ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم انسان کو درندے سے انسان بنانے آئے تھے۔